Assalamu alaikum dear students. I hope you all are fine by the grace of Allah. I am your general knowledge teacher and today we are going to start unit first, in which the first chapter is rare species, which is on page number 5. सो स्टूडेंट्स आप अपनी टेक्स्ट बुक जनरल नॉलेज टेक्स्ट बुक ओपन कीजिए. पेज नंबर 5 जो है उस पे आपका लेसन नंबर 1 है. रेयर स्पीशीज़ का मतलब होता है जानदारों की वो पॉपुलेशन जो बहुत ही नायाब है, जो बहुत ही कम पाई जाती है. जैसा कि आपको पता है दिस चैप्टर इज़ अबाउट एनिमल्स, तो हम आज पढ़ेंगे उन एनिमल्स के बारे में जो कि रेयर है, जो नायाब है, जो कि बहुत ही कम पाए जाते हैं. गिवन बिलो आर पिक्चर्स ऑफ सम ऑफ द एंडेंजर्ड और एक्सटिंक्ट एनिमल्स. ये जो पिक्चर्स हैं ये उन जानवरों की है जो इनमें से कुछ जो है वो एंडेंजर्ड है, मतलब ख़त्म होने वाले हैं, जिनकी तादाद दिन ब दिन ख़त्म होती जा रही है, कम होती जा रही है. और कुछ जो है वो एक्सटिंक्ट एनिमल है, मतलब कि जो बिल्कुल ही ख़त्म हो गए हैं इस दुनिया से. Identify and name with the help of the hint box. आप इनको आइडेंटिफाई कीजिए विद द हेल्प ऑफ द हिंट बॉक्स और इनको नाम दीजिए. फर्स्ट जो है वो है राइनासोरस. राइनासोरस जो है वो सेकंड लार्जेस्ट लैंड एनिमल है. ये एक हर्बिवरस एनिमल है जिसको पाया जाता है अफ्रीका और एशिया में. ये इसकी जो बॉडी है वो सिलेंड्रिकल मतलब कि गोल होती है और इसका जो हेड है, जो इसका सिर है, वो बहुत ही ज़्यादा बड़ा होता है. इसके फेस के मिडल में एक बड़ी सी हॉर्न मतलब कि सींग होती है. ये एक एंडेंजर्ड स्पीशीज़ है. ये एंडेंजर्ड स्पीशीज़ इसलिए है क्योंकि इनकी तादाद जो है, इनकी पॉपुलेशन कम होती जा रही है, क्योंकि इनको इलीगली हंट किया जाता है, पोच किया जाता है, इनको इलीगली मार दिया जाता है. और इनकी जो हॉर्न्स है उनको यूज़ किया जाता है फॉर वेरियस पर्पस, बहुत सारी पर्पस के लिए, मेडिसिनल पर्पस के लिए, डेकोरेटिव पर्पस के लिए. इनकी जो हॉर्न्स है इसी वजह से इनको हंट किया इनको मार दिया जाता है, जस्ट बिकॉज ऑफ देयर हॉर्न्स. और दूसरा जो फैक्टर है वो है हैबिटेट लॉस, क्योंकि इनकी जो रहने की जगहें हैं, जो इनका नेचुरल हैबिटेट है वो क्या होता जा रहा है, वो कम होता जा रहा है दिन ब दिन, क्योंकि ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से लोग इनकी नेचुरल हैबिटेट को जो है यूज़ कर रहे हैं फॉर इंडस्ट्रियल पर्पस, कमर्शियल पर्पस, या तो डैम बनाने के लिए वो लैंड यूज़ होता है जहाँ पे ये रहते थे. इससे क्या होता है, इनका जो नेचुरल हैबिटेट है वो ख़त्म हो रहा है. इस वजह से ही ये क्या हो रहा है, इनको खाना भी अच्छी तरह से नहीं मिलता, ये स्टार्व करते हैं, मतलब कि भूख से भी मर जाते हैं. इनकी जो पॉपुलेशन है वो बिल्कुल ही कम रह चुकी है, जो कि है 29,000, मतलब कि 29,000 इनकी पॉपुलेशन अब रह चुकी है. डियर स्टूडेंट्स, सेकंड जो एनिमल है वो है, आप पहचान सकते हैं, वो है पैंडा. जी, जिसको पैंडा बेयर भी कहा जाता है. ये ज़्यादातर पाया जाता है कहाँ पे, साउथ सेंट्रल चाइना में. ये एक हर्बिवरस एनिमल है और ये ज़्यादातर कहाँ पे पाया जाता है, बैम्बू फॉरेस्ट्स में, क्योंकि इसको बैम्बू खाना ज़्यादा पसंद है. ये ज़्यादातर इसका जो फूड है वो बैम्बू ही है, इसलिए इसको पसंद है बैम्बू फॉरेस्ट्स में रहना. ये बहुत ही सर्द जगहों पे भी रह सकते हैं, क्यों, बिकॉज ऑफ देयर ब्लैक एंड वाइट फार कोट. जो इनकी खाल होती है वो बहुत ही ज़्यादा मोटी होती है, जो इनको गर्म रखने में इनकी मदद करते हैं. ये भी एक एंडेंजर्ड स्पीशीज़ है. ये एंडेंजर्ड स्पीशीज़ इसलिए है क्योंकि इनकी पॉपुलेशन भी जो है दिन ब दिन कम होती जा रही है.
اس کی ایک بڑی وجہ ہے ہیبیٹیٹ ڈسٹرکشن. جو ان کا نیچرل ہیبیٹیٹ ہے جہاں پہ یہ رہتے ہیں, لوگ جو ہے وہ اس کو کیا کرتے ہیں فار ڈیولپمنٹ پرپزز کے لیے اس کو یوز کرتے ہیں, کمرشل پرپز کے لیے یوز کرتے ہیں, انڈسٹریل پرپز کے لیے یوز کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہوگا چائنا کی پاپولیشن ہے جو ہے وہ دن بدن بڑھ رہی ہے, تو لوگ زیادہ تر ڈپینڈ ہوتے ہیں فارسٹس پہ. وہ کیا کرتے ہیں بیمبو فارسٹس کو انڈسٹریل پرپز کے لیے کاٹتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے ان کا کھانا جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے اور یہ سٹارو کر رہے ہیں, مطلب کہ بھوک سے مر رہے ہیں. یہی وجہ ہے ان کی تعداد دن بدن کم ہوتی جا رہی ہے. تھرڈ جو ہے وہ ہے آرکیوپٹیرکس, جو کہ ایک برڈ ہے, برڈ لائک ڈائناسور ہے. یہ بالکل ایک ڈائناسور کی طرح دکھنے والا جانور ہے. یہ ایک کارنیورس اینیمل ہے جو کہ پایا جاتا تھا کہاں پہ 150 ملین ایئرس ایگو جوریسک لینڈ میں, جس کو آج کہا جاتا ہے ساؤدرن جرمنی. اس کا کلر جو ہوتا تھا وہ بلیک ہے. یہ بالکل ہی ایکسٹنکٹ مطلب کہ ختم ہو گئے ہیں. آج یہ ارتھ میں نہیں ملیں گے آپ کو کہیں, کیونکہ یہ ایکسٹنکٹ ہو چکے ہیں. ان کی ایکسٹنکشن کی وجہ یہ بھی ہے کیونکہ یہ جب طوفان میں مطلب اڑتے تھے تو یہ اگر طوفان میں پھنستے تھے کہیں پہ, یہ زیادہ تر رہتے تھے اوشنز کے نزدیک, سیز کے نزدیک. جب یہ ان سیز کے اوپر سے اڑتے تھے یہ طوفانوں میں پھنس جاتے تھے, جس کی وجہ سے کیا ہوتا تھا یہ ڈوب جاتے تھے. ڈرونڈ, دے گیٹ ڈرونڈ, یہ ڈوب جاتے تھے. دوسری جو وجہ ہے وہ ہے کلائمیٹ چینج. کلائمیٹ چینج کی بھی وجہ سے یہ مر گئے اور ایکسٹنکٹ ہو گئے. فورتھ جو ہے وہ ہے سائبیرین کرین. سائبیرین کرین جو ہے وہ ایک انڈینجرڈ سپیشیز ہے, وہ ایک انڈینجرڈ اینیمل ہے. اس کو وائٹ کرین اور سنو کرین بھی کہا جاتا ہے. یہ ایک مائگریٹری برڈ ہے. یہ جو ان کی پاپولیشن ہے سائبیرین کرین کی, اس کو ڈیوائڈ کیا گیا ہے 3 گروپس میں, ایسٹرن گروپ, سینٹرل گروپ اور ویسٹرن گروپ. جو کہ سینٹرل گروپ ہے وہ مائگریٹ کرتے تھے فرام سائبیریا ٹو انڈیا ان ونٹر. وہ کیا کرتے تھے, وہ ونٹر میں انڈیا آتے تھے. مگر جو کہ یہ ہے 2007 سے ایک بھی کرین نہیں دیکھا گیا انڈیا میں کہیں. دیٹس وائی جو یہ سینٹرل گروپ ہے ان کا یہ ایکسٹنکٹ مانا جاتا ہے, مطلب کہ یہ بالکل ہی ختم ہو گیا ہے. یہ سائبیرین کرین جو ہے وہ ایک اومنیورس یہ ہے اینیمل. دے آر اونلی 3200 لیفٹ, مطلب کہ 3200 ہی کرینس اب رہ چکے ہیں اس دنیا میں. ان کی جو وجہ ہے انڈینجرڈ ہونے کی, سب سے مین فیکٹر جو ہے وہ ہے دیئر ہنٹنگ, مطلب ان کا شکار کیا جاتا ہے. اور دوسرا جو ہے وہ ہے ہیبیٹیٹ لاس, کیونکہ ویٹ لینڈس بہت ہی کم بچے ہیں, واٹر باڈیز بہت ہی کم بچی ہے. دیٹس وائی یہ جو ہے یہ دن بدن کیا ہوتا جا رہا ہے, ان کی پاپولیشن کم ہوتی جا رہی ہے, کیونکہ یہ زیادہ تر لیکس میں رہتے ہیں, ویٹ لینڈس میں رہتے ہیں. اور دن بدن جو ویٹ لینڈس جو ہے وہ لیکس جو ہے وہ ختم ہو رہے ہیں. دیٹس وائی یہ بھی پاپولیشن جو ہے ان کی وہ ختم ہو رہی ہے. I think this is enough for today. We will discuss about the rest 4 in next video. Till then, Allah Hafiz. Take care.